पागलपन जो है वो और भी बहुत सारी जगहों पर जो है वो दिखाया जा रहा है। अब एक मीडिया का, भारतीय मीडिया जो कि अपनी इन हरकतों की वजह से वैसे ही बड़ा जो है वो मशहूर है, अब वो कहते हैं ना कि बदनाम जो होंगे तो वो नाम क्या ना होगा, तो वो वैसी वाली कुछ सूरत हाल है भारतीय मीडिया की। तो मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि टीवी पर बैठ के किस किस्म का भोंडा जो है वो कंटेंट पेश किया जा रहा है और किस किस्म के इल्जामात जो हैं, किस किस्म के भोंडे इल्जामात पाकिस्तान के ऊपर लगाए जा रहे हैं। जरा एक दफा देखिए, फिर उसके ऊपर बात करते हैं। अर्नब गोस्वामी दोस्तों, दर्शकों आप मेरे साथ देख रहे हैं और एक बार पूछता है भारत, दर्शकों जो सबसे कमजोर लूटा पीटा हो उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको कहते हैं पिद्दी। पिद्दी, वो कहावत तो आपने भी सुनी होगी, क्या पिद्दी और पिद्दी का शोरबा, और जो पिद्दी से भी गया गुजरा हो उसको कहते हैं टिड्डी। वही छोटा सा टिड्डी अब पूरे पाकिस्तान की सबसे बड़ी मुसीबत बन गया है। भारत में टिड्डियों वाली साजिश कर रहा है पाकिस्तान, भारत को धमकी देने वाला पाकिस्तान क्या टिड्डियों से ही हार गया है? क्या हिंदुस्तान के हमले से बचने के लिए टिड्डियों वाला रोना रो रहा है पाकिस्तान? और क्या पाकिस्तान से लड़ने के लिए फौज नहीं, टिड्डियों के सहारे है पाकिस्तान? ये सवाल सिर्फ मैं नहीं, आज पूछता है सारा भारत। चले जी, इस चीज का इल्जाम भी पाकिस्तान के ऊपर लग चुका है और टिड्डी दल के हवाले से ये तो था एक लतीफा जिसको जोक ऑफ द ईयर कहेंगे। हम आपसे कुछ सीरियस बात करते हैं टिड्डी दल के हवाले से, क्योंकि ये वाकई एक बड़ा मसला है पाकिस्तान के लिए। उनका तो ये तरीकाकार है उस मसले को हल करने का, लेकिन हमारा तरीकाकार जो है वो थोड़ा जरा सीरियस नौयत का है। और आपको बताएं कि इस वक्त टिड्डी दल जो है वो एक बड़ा मसला पाकिस्तान में किसानों के लिए, और खासतौर पर ये जो प्रेडिक्ट किया जा रहा है कि ग़ज़ाई किल्लत इससे पैदा हो सकती है, तो ये अपनी अहमियत जो है वो खुद ही अख्तियार कर लेता है। बहरहाल जी, खित्ते के अमन को तबाह करने के भारतीय जुनून के पीछे आखिर मंसूबा बंदी क्या है? और क्या कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम जो है वो इसको इंतहा पसंदी मान रहे हैं, मोदी का पागलपन मान रहे हैं, और इसके पीछे कोई बड़ा एक जो है वो मकसद हो या कोई मंसूबा बंदी हो, प्लानिंग हो? दिफाई तज्ज़ियाकार जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब ने इसी सवाल का जवाब देने के लिए हमें ज्वाइन किया है। एजाज अवान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। भारत की हरकतें, मोदी का पागलपन, या हम ये कह रहे हैं कि इंतहा पसंदाना सोच है, मोदी पागल हो चुका है, उसको कुछ समझ नहीं आ रही, ये इतना ही सिंपल है, या फिर आपको लगता है कि एक पूरी प्लानिंग है जो इस वक्त इस खित्ते काम तबाह करने के लिए हो रही है? जी थैंक यू आयशा। देखिए, बात यह है कि अगर एक प्राइम मिनिस्टर का, जो दुनिया की दूसरी बड़ी आबादी का प्राइम मिनिस्टर है, दूसरी बड़ी जमहूरियत का प्राइम मिनिस्टर है, अगर उसको पागलपन भी है तो इस पागलपन का इलाज तो तलाश करना पड़ेगा। एक तरफ उन्होंने कश्मीर का कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस चेंज कर दिया, यूएन रेजोल्यूशंस को नजरअंदाज कर दिया, और अब वो अपने दो न्यूक्लियर पावर जो नेबर्स हैं उनके साथ आए दिन एक ना एक पंजा आजमाई कर रहे हैं। लद्दाख में जो कुछ किया हमारे सामने है, जो कुछ चाइना से, फिर पाकिस्तान के साथ कोई 1000 से ज्यादा इस साल भी हो चुकी हैं सीज फायर वायलेशंस। तो अगर इस तरह का रवैया है तो यकीनन उसका एक हल तलाश करना होगा, और हल होगा एक काउंटर स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। जो कुछ वो कर रहे हैं उसका एक जवाब देना पड़ेगा। अगर वो मिलिट्री एग्रेशन करते हैं तो मिलिट्री एग्रेशन से जवाब देना पड़ेगा। अगर वो पॉलिटिकल कुछ इकदामात उठा रहे हैं तो उसका पॉलिटिकली जवाब देना पड़ेगा। तो मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान एक बड़े सोचे समझे मंसूबे के तहत अपने जो एक्सपेंशनिस्ट डिजाइन, एजाज अवान साहब, आपको क्या लगता है ये जो सीपैक है ये कितना बड़ा फैक्टर है इस वक्त खित्ते के अमन को जो सबोताज करने की कोशिश की जा रही है, और सीआईए की मौजूदगी और भारत का गठजोड़, ये जो एक थ्योरी है ये कितनी अहम है और कितनी दुरुस्त है आपके ख्याल में? जी यकीनन इसकी एक सिग्निफिकेंस है, क्योंकि अमेरिका एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है इस वक्त हिंदुस्तान का। वो चाइना का जो फाइनेंशियल इन्फ्लुएंस ग्रो कर रहा है पूरी दुनिया में, उसको एलानिया प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप उसको कंट्रोल करना चाहते हैं, और पोस्ट कोविड वर्ल्ड में उन्होंने एक मेजर थ्रेट चाइना को समझा हुआ है। अब जब वो अफगानिस्तान से निकल जाएंगे तो इस रीजन में उनका इन्फ्लुएंस बहुत कम हो जाएगा अमेरिका का, और वो चाहते हैं कि इस रीजन की सबसे बड़ी आबादी को, सबसे बड़े एक जो जमहूरियत है सो कॉल्ड, उसके साथ स्ट्रेटेजिक अलायंस करके स्ट्रेटेजिक पार्टनर की जाए, और फिर चाइना को कंटेन करने का एक अमली मंसूबा बनाया जाए। बिलाशुबा उनकी शह पर जो कुछ कश्मीर में हुआ है ये अमेरिका की शह पे हुआ है, कोई उनके अगेंस्ट इंटरनेशनल रिस्पांस नहीं आया। कि इनको कोई बड़ी शह है
جس کی وجہ سے یہ کیے جا رہے ہیں، اور پھر 100 تقریباً 100 ارب ڈالر کا ان کا میوچل ٹریڈ ہے. تو اگر اس پاگل پنے کی وجہ سے وہ سب کچھ سیکریفائس کرنے کو تیار ہیں تو پھر ان کو پرومس کو یقیناً بہت بڑا ہوگا. ٹی وی پر بیٹھ کے کس قسم کا بھونڈا جو ہے وہ کانٹینٹ پیش کیا جا رہا ہے اور کس قسم کے الزامات جو ہیں، کس قسم کے بھونڈے الزامات پاکستان کے اوپر لگائے جا رہے ہیں، ذرا ایک دفعہ دیکھیے پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ارنب گوسوامی دوستو، درشکوں آپ میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں اور ایک بار پوچھتا ہے بھارت، درشکوں جو سب سے کمزور لوٹا پیٹا ہو اس کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں پدی. پدی وہ کہاوت تو آپ نے بھی سنی ہوگی، کیا پدی اور پدی کا شوربہ، اور جو پدی سے بھی گیا گزرا ہو اس کو کہتے ہیں ٹڈی. وہی چھوٹا سا ٹڈی اب پورے پاکستان کی سب سے بڑی مصیبت بن گیا ہے. بھارت میں ٹڈیوں والی سازش کر رہا ہے پاکستان، بھارت کو دھمکی دینے والا پاکستان. کیا ٹڈیوں سے ہی ہار گیا ہے؟ کیا ہندوستان کے حملے سے بچنے کے لیے ٹڈیوں والا رونا رو رہا ہے پاکستان؟ اور کیا پاکستان سے لڑنے کے لیے فوج نہیں، ٹڈیوں کے سہارے ہے پاکستان؟ یہ سوال صرف میں نہیں، آج پوچھتا ہے سارا بھارت. چلیں جی، اس چیز کا الزام بھی پاکستان کے اوپر لگ چکا ہے اور ٹڈی دل کے حوالے سے یہ تو تھا ایک لطیفہ جس کو جوک آف دا ایئر کہیں گے. ہم آپ سے کچھ سیریس بات کرتے ہیں ٹڈی دل کے حوالے سے، کیونکہ یہ واقعی ایک بڑا مسئلہ ہے پاکستان کے لیے. ان کا تو یہ طریقہ کار ہے اس مسئلے کو حل کرنے کا، لیکن ہمارا طریقہ کار جو ہے وہ تھوڑا ذرا سیریس نوعیت کا ہے. اور آپ کو بتائیں کہ اس وقت ٹڈی دل جو ہے وہ ایک بڑا مسئلہ پاکستان میں کسانوں کے لیے، اور خاص طور پر یہ جو پریڈکٹ کیا جا رہا ہے کہ غذائی قلت اس سے پیدا ہو سکتی ہے، تو یہ اپنی اہمیت جو ہے وہ خود ہی اختیار کر لیتا ہے. بہرحال جی، یہاں پر جو این ڈی ایم اے ہے اس کی جو ہے آپریشنز وہ بھی چل رہے ہیں کہ کس طریقے سے اس پر قابو پایا جائے. تقریباً 53 اضلاع ہیں متاثرہ علاقے جہاں پر 1135 سے زائد مشترکہ ٹیمیں اس مہم میں حصہ لے رہی ہیں، اور بڑے انٹرسٹنگ جو کچھ چیزیں ہیں وہ بھی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. فار ایگزامپل نئے حل جو ہیں وہ تلاش کیے جا رہے ہیں کہ آخر کس طریقے سے جو ہے ہم بات کرتے ہیں. کسان اتحاد سے جو ہمارے مہمان ہیں انہوں نے ہمیں یہاں پر جوائن کیا ہے. چودھری انور صاحب، بہت شکریہ آپ کی آمد کا. مجھے یہ بتائیے گا کہ کتنا نقصان اب تک ہو چکا ہے، اور آگے بھی کچھ خطرات جس کا ذکر کیا جا رہا تھا کہ ایک اور جو ٹڈی دل کا ریلا ہے وہ آنے والا ہے، کتنا ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ اور ہو سکتا ہے؟ اور ابھی جو اقدامات لیے جا رہے ہیں اس کے حوالے سے کیا مطمئن ہیں آپ اور کنٹرول ہو رہی ہیں چیزیں؟ پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں چینل کا. گزارش یہ ہے کہ آپ نے پہلا سوال پوچھا کہ کتنا نقصان ہو چکا ہے. ہزاروں ایکڑ کاٹن کپاس ٹڈی دل کھا گئی ہے. اچھا، باغات جو ہے وہ ٹڈی دل نے باغات کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا. ابھی جو 20 جون سے بہت بڑا ریلا آ رہا ہے وہ لاکھوں ایکڑ کاٹن کھا جائے گا. وہ چاول کی فصل جو نہیں لگے گی وہ کھا جائے گا. اب مکئی کی فصل لگی ہوئی ہے وہ چھوٹی سٹیج میں ہے، وہ کھا جائے گی. تو حکومت جو اقتدامات کر رہی ہے وہ اقتدامات کم کر رہی ہے، پروپیگنڈا زیادہ کر رہی ہے. بات یہ ہے کہ ٹڈی دل کو کنٹرول کیسے کیا جا سکتا ہے. ٹڈی دل کو کنٹرول کرنا مشکل نہیں ہے. یہ رات کو درختوں پہ چلی جاتی ہے، رات کو فلائی نہیں کرتی. رات کو کھیتوں سے بھی نہیں یہ کچھ فصل کو نقصان پہنچاتی. رات کو قیام درختوں پہ کرتی ہے اور لاکھوں کی تعداد میں ایک ایک درخت پہ بیٹھی ہوتی ہے. یہ حکومت کو چاہیے، اور میں نے کل بھی سیکٹری ایگریکلچر سے میری ڈیٹیل بات ہوئی، یہ کم از کم ہر کسان کے پاس ٹریکٹر موجود ہے، سپرے مشین موجود ہے. یہ جٹاؤ ایک سپرے مشین کی قسم ہے، اس سے یہ کنٹرول ہو جائے گی. یہ ہمیں زہر دے دے اور کسان اپنے ٹریکٹر لگا کے سب سے بہترین کنٹرول رات کو جن درختوں پہ اس کا قیام ہوگا اس پہ سپرے کر دی جائے، صبح ساری مر کے نیچے گر جائے گی. ورنہ اگر حکومت جو حکومت کی طرف سے نیا آئیڈیا دیا گیا ہے کہ یہ بجائے وہ مارنا نہیں چاہتے نا، وہ چاہتے ہیں کہ اس کو استعمال کیا جائے. انہوں نے یہ جو نیا حل دیا ہے کہ آپ اس کو پکڑیں، حکومت آپ سے خریدے گی، پھر اس کو مرغی کی فیڈ میں استعمال کیا جائے گا. یہ کتنا مؤثر حل ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کچھ مدد ملے گی اس کو کنٹرول کرنے میں؟ گزارش یہ ہے کہ اس کو پکڑیں گے کیسے؟ یہ تو فلائی کرتی ہے، کتنی پکڑ لو گے؟
2 मन, 10 मन, 20 रात को तो मन, बैठती 50 है ना मन, चौधरी साहब, ये आपने तो खुद ही कहा रात करोड़ों को की बैठ तादाद जाती में है। है, ये मरेगी। हाँ जी, वो हुकूमत आपको प्रोवाइड कर दे तो आपका ये मानना है कि फिर जो है वो उससे कंट्रोल हो सकती है, उससे मर के वो जो है वो नीचे गिर जाएगी। बहुत शुक्रिया।